अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद। मेरे अजीज दोस्तों और भाइयों और मेरी इस्लामी ख़वातीनो हजरात, मैं अल्लाह तबारक व तआला की तौफीक से बाथरूम से, टॉयलेट से, हम्माम से निकलने के बाद जो दुआ पढ़ी जाती है गुफरानक, मैं उस हदीस की सनद की जांच पड़ताल उसूल हदीस व अस्माउ रिजाल व जरह तादील के मीज़ान पर आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा इंशाअल्लाह तबारक व तआला। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें हक बात और सच बात कहने की तौफीक अता फरमाए, और जो हमसे लफ्जी तौर पर कहने में खताएं हों अल्लाह तबारक व तआला उसको माफ फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। मेरे जिस दोस्तों और भाइयों और मेरी इस्लामी ख़वातीनो हजरात, जैसा कि आप जानते हैं कि बाथरूम के अंदर, हम्माम के अंदर, टॉयलेट के अंदर दाखिल होने से पहले, जाने से पहले जो दुआ पढ़ी जाती है अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुब्सि वल खबाइस, ये तो बासनद सही हदीस से साबित है। जैसा कि इस हदीस के बारे में आप देख सकेंगे अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से, वो बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बैतुल खला यानी टॉयलेट, बाथरूम, हम्माम में जाते तो ये दुआ पढ़ते, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुब्सि वल खबाइस, अल्लाह मैं खबीस जिन्नों और जिन्नियों की बुराई से तेरी पनाह मांगता हूं। यह हदीस सही बुखारी में हदीस नंबर 142, 6362, सही मुस्लिम में हदीस नंबर 831 और सुनन अरबा के अंदर हदीस मौजूद है, बासनद सही। लेकिन कुछ हदीसें ऐसी हैं जिसके शुरू में बिस्मिल्लाह पढ़ने का जिक्र है और भी ज्यादती के साथ है, तो वो तो मौजू मनगढ़ंत रवायतें हैं। लेकिन इतनी बात बासनद सही साबित है कि जब कोई बाथरूम में जाए तो अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुब्सि वल खबाइस पढ़ करके बाथरूम में, टॉयलेट में दाखिल हो। अब बाथरूम से, टॉयलेट से निकलने के बाद जो दुआ पढ़ी जाती है गुफरानक, वो दुआ बहुत सारी कुतुब हदीस के अंदर मौजूद है, जैसा कि मैं आगे वजाहत करूंगा। उसी में से हिस्नुल मुस्लिम है, उसके अंदर भी है, और भी दुआओं की किताब के अंदर, पंपलेट के अंदर ये बात लिखी हुई है, ये दुआ लिखी हुई है। मैं उसकी सनद के बारे में वजाहत करूंगा इंशाअल्लाह तबारक व तआला आगे चल के कि क्या वो हदीस बासनद सही साबित है या साबित नहीं है। तो इस बारे में देखिए, ये जो हदीस है, इस हदीस का खुलासा कुछ इस तरह से, पहली बात यह है कि हदीस आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की तरफ मंसूब है। उसका मफ़हूम कुछ इस तरह से है कि आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान करती हैं, कहती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बैतुल खला से बाहर आते, यानी टॉयलेट, बाथरूम, हम्माम से बाहर निकलते तो कहते गुफरानक, अय अल्लाह मैं तेरी बख्शिश का तलबगार हूं, यानी मैं तेरी बख्शिश चाहता हूं। तो यह जो हदीस है, यह हदीस सुनन अबी दाऊद के अंदर हदीस नंबर 30, सुनन तिरमिजी में हदीस नंबर 7, सुनन इब्न माजा में हदीस नंबर 300, बुलुगुल मराम के अंदर हाफिज इब्न हजर की हदीस नंबर 87, अल मिशकात के अंदर हदीस नंबर 359, निसाई कुबरा के अंदर हदीस नंबर 9907, 9824, इसी तरह से अल-यौमुल लैला इमाम निसाई की हदीस नंबर 79, और इसी तरह से मुस्नद अहमद के अंदर हदीस नंबर 25220, सही इब्ने हिब्बान के अंदर हदीस नंबर 1444, सही इब्ने खुजैमा के अंदर हदीस नंबर 90 या इसी तरह से 95, और मुस्तदरक अल हाकिम में जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 158, मुसन्नफ इब्ने अबी शैबा में हदीस नंबर 7, और इसी तरह से शरह सुन्ना लिल बगवी की तहकीक शोएब अर्नाउत की हदीस नंबर 188, और सहीउल जामे शेख अलबानी की हदीस नंबर 4707, और इसी तरह से तखरीज ज़ादुल मआद शोएब अर्नाउत की जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 352, और सुनन दारमी में हदीस नंबर 703, अदबुल मुफरद इमाम बुखारी की हदीस नंबर 693, इसी तरह से अल मुंतका इब्नुल जारूद की हदीस नंबर 42, और मुस्नदुल जामे के अंदर जिल्द नंबर 19 सफ़ा नंबर 348, 349, हदीस नंबर 16139, और अमल अल-यौमुल लैला के अंदर इब्न सुन्नी की हदीस नंबर 23, और इब्नुल जौजी की
الواہیات جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 330، اور حافظ سخاوی کی فی فتح المغیث کے اندر جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 188، اور امام نووی کی فی الاذکار کے اندر صفحہ نمبر 28، اور اسی طرح سے شرح سنہ جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 379 وغیرہ کے اندر یہ حدیث موجود ہے۔ اس کی سند کو شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے، حافظ زبیر علی زئی رحمۃ اللہ علیہ نے، اور شعیب ارناؤت نے، اور بھی کئی محققین نے حسن اور صحیح لکھا ہے، جبکہ اصولی طور سے اس کی سند ضعیف ہے، کیونکہ سند کے اندر راوی یوسف ابن ابی بردہ الاساری، یہ راوی مجہول الحال ہے۔ اس کی توثیق، اس کو معتبر کہنے والے کچھ متاخرین محدثین ہیں، جیسے حافظ ذہبی ہیں، حافظ ابن حجر ہیں، احمد بن صالح ہیں، اسی طرح سے کچھ متساہل محدثین ہیں، جیسے امام ابن حبان ہیں، امام العجلی ہیں، اور اسی طرح سے امام الحاکم ہیں۔ ان لوگوں نے اس راوی کی توثیق کی ہے، لیکن اصولی طور سے یہ بات اچھی طرح سے محقق جانتے ہیں اور حکم بھی لگاتے ہیں کہ اگر کسی راوی کو اکیلے امام ابن حبان اگر الثقات میں شکہ قرار دیں، معتبر اعتبار کے لائق قرار دیں، تو کوئی ان کے اکیلے کی بات کو نہیں مانتا۔ لیکن کچھ محققین نے یہ اصول بنائے ہیں کہ اگر امام حاکم کے ساتھ ساتھ اگر حافظ ذہبی یا حافظ ابن حجر یا اسی طرح سے امام حاکم، امام العجلی وغیرہ اگر اس طرح سے متساہل محدثین میں سے کچھ اور لوگ بھی اگر اس کو اگر سکہ قرار دیں تو وہ راوی معتبر ہو جاتا ہے، سکہ ہو جاتا ہے، جبکہ یہ اصولی طور سے یہ بات غلط ہے۔ کسی بھی راوی کو سکہ صدوق کہنے کے لیے، اس کی توثیق پیش کرنے کے لیے، اس کو معتبر سمجھنے کے لیے ہمیں چاہیے کہ اصولی طور سے متقدمین محدثین جو 300 سال ہجری تک وفات پانے والے ہیں، خیر القرون کے دور کے، ان سے اس کے بارے میں توثیق پیش کرنی پڑے گی، جبکہ یہاں پر متقدمین محدثین میں سے کسی سے اس کو ثقہ یا صدوق کہنا ثابت نہیں ہے میری تحقیق کے مطابق۔ اگر کوئی متقدمین محدثین جو 300 سال ہجری تک وفات پانے والے ہیں، ان میں سے کسی معتبر محدثین کے قول سے باسند صحیح اگر اس راوی کی توثیق پیش کر دے تو پھر یہ حدیث حسن اور صحیح ہو جاتی ہے۔ اگر پیش نہ کر سکے تو یہ حدیث ضعیف ہی رہتی ہے، حسن اور صحیح نہیں رہتی ہے۔ اسی طرح سے میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں اور میری اسلامی خواتین و حضرات، اس راوی کے بارے میں امام البخاری اور امام ابو حاتم رازی نے سکوت کا اظہار کیا ہے، یعنی انہوں نے اس راوی سے اس روایت کو سند کے ساتھ نقل کیا ہے۔ امام بخاری نے نقل کیا ہے تاریخ الکبیر میں، ابو حاتم رازی نے نقل کیا ہے الجرح و تعدیل میں، لیکن انہوں نے اس راوی کو ثقہ صدوق نہیں قرار دیا ہے۔ لہذا جس راوی پر یہ سقوط کا اظہار کریں، نہ اس کے بارے میں جرح کریں، نہ اس کے بارے میں تعدیل پیش کریں، تو وہ اصولی طور سے مجہول ہی رہتا ہے، مجہول حال ہی رہتا ہے، وہ ثقہ اور صدوق نہیں رہتا ہے۔ خلاصہ کلام یہ ہے میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں کہ حمام سے نکلنے کے وقت کی جو دعا ہے، حمام سے، ٹوائلٹ سے، باتھ روم سے نکلنے کے بعد کی جو دعا ہے غفرانک، کہ حدیث کی اسناد ضعیف ہے، باسند صحیح ثابت نہیں ہے، اور باقی کئی حدیث میں حمام سے، باتھ روم سے، ٹوائلٹ سے نکلنے کے بعد الحمدللہ کے الفاظ کے ساتھ زیادتی الفاظ بھی آئے ہوئے ہیں، وہ موضوع من گھڑت روایتیں ہیں۔ لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم باتھ روم سے نکلیں تو غفرانک نہ پڑھیں یا اسی طرح سے الحمدللہ نہ کہیں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے باسند صحیح ثابت نہیں ہے۔ واللہ اعلم بالصواب۔
اور اسی طرح سے اس حدیث کو صحیح ابن خزیمہ کی تحقیق میں دکتور محمد مصطفیٰ العازمی نے حدیث نمبر 90 کے تحت اس کی سند کو ضعیف قرار دیا ہے۔ میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں،